subscribe. एक वक्त की बात है कि एक खूबसूरत गांव में एक शख्स अपनी खेतों में दिन रात मेहनत करता था। इसका एक बेटा भी था जिसकी एक छोटी सी दुकान थी। ये खानदान बहुत गरीब था। पापा, दुकान पर सब्जी खत्म हो गई है, दुकान पर सब्जी भिजवा देना। मेरी दुकान पे जो काम करता है उसे भी दिहाड़ी देनी है 500, और काम भी नहीं हो रहा। सब्जी थोड़ी ताजी ताजी अच्छी अच्छी भेजें। मेरे बेटे बिट्टू, तुम फिक्र न करो, मैं तुम्हारी दुकान पर खुद सब्जी रख के आया हूँ, मगर वो सब्जी अच्छी नहीं है। इन दिनों में सब्जी अच्छी नहीं आएगी। तुम बस गुजारा करो, और जिन दिन जो तुम्हारी दुकान पे काम करता है उसे भी बोलो कि अभी काम नहीं हो रहा। बिट्टो की दुकान। बिट्टो रोज दुकान पे होता, सब्जी बेचता, और बिट्टो की दुकान पे आजकल काम नहीं हो रहा क्योंकि इसकी सब्जी अच्छी नहीं है। इन दिनों में सब्जी अच्छी नहीं आ रही, इसलिए मैं सब्जी सस्ती बेच रहा हूँ। बिट्टो की दुकान में एक आदमी रोज बिट्टो के साथ काम करता था जिसका नाम चुंटू था। चुंटू बहुत लालची था। जो भी इसकी दुकान पर आता वो इससे सीधे मुंह बात नहीं करता था और ना ही अच्छे से काम करता था। वो हमेशा यही सोचता रहता था कि मुझे आज की दिहाड़ी मिल जाए। कल भी मुझे दिहाड़ी नहीं मिली, आज न मिली तो इस बिट्टू के साथ मैं बहुत बुरा करूँगा। बिट्टो की दुकान पर काम भी ना हुआ और ऐसे ही रात हो गई। जैसे ही रात हुई, चुंटू बिट्टो से अपनी दिहाड़ी मांगने गया, लेकिन बिट्टो ने कहा, चिंटू, एक दिन सब्र कर लो, जिस दिन ज्यादा अच्छा काम हुआ उस दिन मैं तुम्हें ज्यादा दिहाड़ी दे दूंगा। यार, आज काम बिल्कुल नहीं हुआ, मेरे बिट्टू पर बहुत मेहनत करते हैं, आज चले जाओ, कल ज्यादा ले लेना। ये सुनकर चुंटू को बहुत गुस्सा आया और वो समझ गया कि आज की दिहाड़ी नहीं मिलेगी, और चुंटू घर चला जाता है। जब रात होती तो चुंटू घर वापस आ जाता। अगले दिन भी ऐसा ही हुआ। बिट्टो दुकान पर गया। बिट्टो दिल लगाकर काम करता रहा, लेकिन चुंटू अच्छे से काम ही नहीं करता था। जा निकल, दफा हो जा, रोज मगज खाने आ जाता है, नहीं है सब्जी मेरे पास, मेरा एक दुकान अच्छा हो नहीं जा। जब रात होती तो चुंटू घर वापस आ जाता। बिट्टू, तुमने ये क्या किया? तुम अपने ही पैसे दे देते, लेकिन तुमने मुझे कुछ न दिया। तुम्हारे साथ मैं वो कुछ करूँगा जो तुमने कभी सोचा भी न होगा। आज आप फिर उसी में लगता है। बिट्टू ने आज भी आपको दिहाड़ी नहीं दी। आप एक काम करें, दुकान ही छोड़ दें। ये बिट्टू ने मजाक बना दिया है। तुम बिल्कुल भी फिक्र न करो, अब मैं उसकी दुकान पे नहीं जाऊंगा, दुकान छोड़ दूंगा, लेकिन उसे बदला भी जरूर लूंगा। अपने दोस्त के पास मैं जा रहा हूँ, उससे अच्छी सी बात पूछता हूँ, वो जरूर बताएगा मुझे। मैं क्या करूं, मेरा काम दुकान पे बिल्कुल हो ही नहीं रहा, और दूसरी तरफ चिंटू मेरे पीछे लगा हुआ है। उसे मैंने दिहाड़ी देनी है 2 दिन की। अब मेरे पास पैसे ही नहीं, अब मैं उसे कैसे दूंगा? मेरे पास घर के लिए पैसे नहीं है तो मैं उसे कैसे दूंगा? आपने खुद ही तो बोला है कि चिंटू दुकान पे अच्छे से काम ही नहीं करता, अब उसे दुकान से ही निकाल दें। चुंटू का एक बहुत पक्का दोस्त भी है जिससे वो रोज बातें करता है। मेरे दोस्त, मैंने बिट्टू से बदला लेना है। मैं रोज बिट्टू की दुकान पे जाता हूँ, इतनी मुश्किल से काम करता हूँ, बिट्टू मुझे 1 रुपया भी नहीं देता। मैंने उससे अपना बदला लेना है, और मुझे तो कोई तरीका बताओ, मैं उसे बदला लूँ। अपना बदला भी लूँगा और पैसे भी लूँगा। बस इतनी सी बात। तू पहले जा बिट्टू को बोल कि मैं तेरी दुकान पे नहीं आना।
پھر میرے گھر آ جائیں، پھر تو بھی دیکھی۔ بٹو اب میں تیری دکان پر کبھی نہیں آؤں گا، مجھے 1 روپیہ بھی نہیں چاہیے۔ اب تو مجھے جواب نہ دیں، سیدھا گھر چلا جا۔ چنٹو نے مجھے بولا کہ آئندہ سے وہ دکان پر نہیں آئے گا، اس سے دکان چھوڑ دی۔ چلو شکر ہے ایک مسئلہ تو حل ہو گیا نا۔ ایک تو اچھے سے وہ کام بھی نہیں کرتا تھا اور پیسے زیادہ لے لیتا تھا، اب اسے دوبارہ کام پہ نہیں لگانا۔ دوست اب بہت بھی جا ہر ٹائم سویا ہی رہتا ہے، جلدی اٹھ، مجھے اس مسئلے کا حل دے، کیونکہ میں نے تیری وجہ سے بٹو کی دکان چھوڑ دی۔ میرے پاس ایسا کوا ہے جو بات سنتا بھی ہے اور بات مانتا بھی ہے، میں جو بھی اس سے منگوانا چاہوں منگوا سکتا ہوں۔ وہ کوا تو لے لے، تجھے 2 چاہیے ورنہ اس کو بھی بول دے، یہ لے آئے گا۔ تو نے اس جھوٹ کے لیے مجھے اتنا بڑا کام کروایا، مجھے یقین نہیں ہے۔ تو اسے کوئی چیز منگوا کے دیکھ۔ اچھا یہ بات ہے، کوے جا مجھے سبزی لا دے، جلدی آئیں تھوڑا، ابھی چنٹو دیکھیں وہ کیسے لائے گا۔ ٹھیک ہے، وہ پھر کوا مجھے دے دے۔ وہ دیکھ کوا آ بھی گیا اور سبزی بھی لے آیا، اب یہ تو کوا لے جا، لیکن ایک بات، تو یہ کوا مجھے دے گا شام کو، میں خود لینے آؤں گا، مجھے واپس دے گا۔ اچھا تو رات کو میرے سے کوا لینے آ جائیں، میں تجھے دے دوں گا۔ چل کوے اب جا، میرے لیے ڈھیر سارے پیسے لے کے آ، تھوڑا جلدی بھی آئیں۔ شاباش کوے، تو جلدی آ گیا۔ اب تو ایک کام کر، بٹو کی دکان پہ جا، اس کی دکان سے مجھے سبزی لا دے۔ شاباش کوے، تو بڑے کام کی چیز ہے، بٹو کی سبزی چوری کر کے آیا، میرا بدلہ بھی اتر گیا ہے۔ چنٹو رات ہو گئی اور اب میرا کوا واپس کر دے، جلدی۔ کون سا کوا؟ جا نکل، اب یہ میرا کوا ہو گیا ہے، کوئی بات کا جواب نہ دیں، جا نکل جا پہلی فرصت میں۔ چنٹو تم نے کیوں دھوکہ دیا، تم نے کیوں دھوکہ دیا؟ آپ کو کیا ہوا؟ آپ اتنے غصے میں کیوں ہے اور ہمارا کوا کدھر ہے؟ یہ چنٹو نے میرے سے کوا بھی لے لیا اور واپس بھی نہیں دیا مجھے، اس نے دھوکہ دیا ہے۔ آپ جا کے بٹو کو ساری بات بتا دے، بٹو جا کے پولیس کو بتا دے گا اور ہم اس گاؤں سے نکل کے کسی دور علاقے پر چلے جائیں گے۔ دوسری طرف بٹو اپنے والد صاحب کے پاس گیا اور انہیں ساری بات بتا دی۔ بیٹا تم ایک کام کرو، جلد سے جلد پولیس کے پاس جاؤ اور تم دیکھنا کہ پولیس جلدی چنٹو کو قید کر لگی۔ پھر اگلے دن بٹو پولیس کے پاس گیا، وہاں بہت سے لوگ چنٹو کی شکایت کر رہے تھے، اس لیے بٹو کو رپورٹ کرانے میں آسانی ہو گئی۔ پولیس سر، ایک شخص ہے چنٹو نامی، جس نے اپنے کووں کو بیچ کر ہمارے بہت سی چیزیں چوری کی، آپ جلد سے جلد اسے پکڑ لیں۔ بٹو نے چنٹو کی ساری بات پولیس کو بتائی۔ پولیس کو بہت غصہ آیا اور اس نے چنٹو کو پکڑ کر قید کر لیا۔ پولیس نے چنٹو کو پکڑ کر جیل میں ڈال دیا اور اب چنٹو جیل میں قید ہے۔ کاش میں یہ غلط کام نہ کرتا تو آج میں جیل میں نہ قید ہوتا۔ بیٹو یہ لو، اس میں بہت پیسہ پڑا ہوا ہے، تمہارا بہت نقصان بھی ہوا اور مجھے پتا ہے اس میں بہت پیسہ ہے، اس میں یہ پیسہ تم رکھ لو۔ یہ سن کر بٹو بہت خوش ہوا۔ دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرے۔